अस्सलाम वालेकुम। मुशीज़ स्टोरी के तमाम सुनने वालों को मोहब्बतों भरा सलाम। आज आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प, रूह को मुअत्तर करने वाली कहानी सुनाने जा रही हूँ। इसका उन्वान है हुदहुद दरबार में क्यों नहीं आया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में सब हाज़िरी दे रहे थे, मगर हुदहुद की गैर मौजूदगी ने सबको परेशान कर दिया था। हालांकि वो एक परिंदा था, पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में इंसान, जिन्नात, हैवानात यानी चरिंद परिंद सब ही दरबार में हाजिर खिदमत थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदहुद की गैर हाजिरी से काफ़ी नाराज़ थे और फरमाया, आज हुदहुद क्यों हाजिर नहीं हुआ। सब ने ला इल्मी में सर हिलाते हुए कहा, हम सब खुद परेशान हैं कि कहीं किसी मुसीबत में ना हो। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हुदहुद ने अपने ना आने की कोई मुस्तरद वजह बताई तो ठीक, वरना उसे ज़िबा कर दिया जाएगा। इतने में हुदहुद हाजिर हुआ और कहा, ए अल्लाह के नबी, मैं देर से आने पर माफ़ी का तलबगार हूँ। और बताने लगा, मैं उड़ते जा रहा था और मेरी नज़र एक छोटे खूबसूरत परिंदे पर पड़ी और मैं इसकी तरफ लपका तो वो मुझे ऐसी सल्तनत की तरफ ले गया जहाँ एक मलका हुकूमत करती है और वहाँ के बाशिंदे सूरज और चाँद की परस्तिश करते हैं और उन्हें पूछते हैं। वैसे तो सभी आप अलैहिस्सलाम के ताबे फरमान थे, पर हुदहुद जैसा खिदमत गुजार, फरमाबरदार और इनकिसारी में सबसे आगे था। हुदहुद ने आप अलैहिस्सलाम को सब बताया कि कैसे मुल्क सबा की मलका बिल्किस एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर दूसरे मुल्कों के बादशाहों के शाया निशान सल्तनत को संभालती है और कैसे वहाँ हुकूमत करती है। सब कुछ दूसरे मुल्कों की तरह है, पर वो और उसकी रियाया चाँद और सूरज को अपना खुदा मानते हैं और उनके पुजारी हैं। ये सब सुनने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका बिल्किस के नाम एक ख़त तहरीर किया और हुदहुद के ज़रिए पैगाम रसाई की। कुरान करीम पारा नंबर 19 सूरह नमल में इरशाद है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया कि तुम मेरा ये ख़त उनके पास लेकर जाओ और उनके पास ये ख़त डालकर फिर उनसे अलग होकर तुम देखो कि वो क्या जवाब देते हैं। हुदहुद ने उनके फरमान के मुताबिक ख़त लेकर मलका बिल्किस की गोद में डाल दिया। मलका ने इधर उधर देखा, कोई ना था। पैरों की फड़फड़ाहट पर ऊपर देखा तो हुदहुद इसी को देख रहा था। मलका ने ख़त उठाकर उलट पलट कर देखा, फिर अपने इर्द गिर्द मजमा एक अरकानात सल्तनत इकट्ठा किया, फिर ख़त को पढ़ा और सब जमातुल मजमा से मुखातिब हुई। तर्जुमा कुरान, ए सरदारों, बेशक मेरी तरफ एक इज़्ज़त वाला ख़त डाला गया है। बेशक वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से है। बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो निहायत मेहरबान और रहम वाला। ये कि मुझ पर बुलंदी ना चाहो और गर्दन रखते हो मेरे हुजूर हाजिर हो जाओ। मलके बिल्किस ने ख़त सुनाने के बाद अपनी सल्तनत के अमीरों और वज़ीरों से मशवरा किया तो उन्होंने अपनी ताकत और जंगी महारत का इजहार करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग का इरादा जाहिर किया। पर मलका बिल्किस बहुत अक्लमंद थी। इसने इन सबको समझाया कि जंग हल नहीं है, क्योंकि जंग से शहर वीरान बयाबान हो जाते हैं और इज़्ज़तदार लोग ज़लील व ख्वार हो जाते हैं, बच्चे और औरतें बेतहफ़्फ़ुज़ हो जाती हैं। इसलिए मेरा मशवरा है कि कुछ तोहफ़ा ताइफ और हदिया हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करते हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ बादशाह हैं कि अल्लाह अज़्ज़ वजल के नबी हैं। अगर वो नबी हुए तो हमारी पेशकश ठुकराकर हम सबको अपने दीन में आने का हुक्म देंगे, और अगर वो सिर्फ बादशाह होंगे तो हमारे ताइफ और हदिया कबूल करके हमारे हबीब बन जाएंगे। फिर सब ने मलका की बात को मान लिया। मलका बिल्किस ने 500 गुलाम, 500 लौंडियाँ बेहतरीन लिबास और जेवरों से आरास्ता करके और 500 सोने की ईंटें और बहुत से जौहरात, मुश्क अंबर, चढ़ाव ताज और एक कासिद ख़त समेत उनके साथ भेजा। हुदहुद ये सब देख कर वहाँ से रवाना हुआ और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सारी खबर तय दर तय सुना दी। चंद दिनों के बाद कासिद ख़त और साजो सामान लेकर हाजिर हुआ और कहा, ये सब ताइफ आपके लिए हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गज़बनाक होकर फरमाया। तर्जुमा कुरान पारा नंबर 19 सूरह नमल 36-37, क्या माल से मेरी मदद करते हो तो जो मुझे अल्लाह ने दिया वो बेहतर है इससे जो तुम्हें दिया, बल्कि तुम्हें अपने तोहफ़े ताइफ पर खुश होते हो। पलट जाओ उनकी तरफ तो ज़रूर हम उन पर वो लश्कर लाएंगे जिनकी उन्हें ताकत ना होगी, और ज़रूर हम उनको उस शहर से ज़लील कर कर निकाल देंगे।
یوں کہ وہ پست ہوں گے۔ ملک سبا کی ملکہ بلقیس اپنے شاہی تخت پر برجمان تھی۔ اس کا شاہی تخت 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا، جو سونے، چاندی، ہیرے، جواہرات، قیمتی موتیوں سے جڑا ہوا تھا۔ پھر کچھ دنوں کی مسافت کے بعد وہ قاصد واپس آیا اور ملکہ سبا کو ساری تفصیل سنا دی کہ کیسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے سارے قیمتی تحائف ٹھکرا دیے اور آپ کے لیے حکم نامہ بھیجا وہ مسلمان ہو کر ان کے دربار میں حاضر ہو جائیں۔ وہاں قاصد نے سب لفظ بہ لفظ بیان کر دیا۔ ادھر آپ علیہ السلام کے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ بلقیس کے یہاں آنے سے پہلے اس کا شاہی تخت بھی میرے دربار میں آ جائے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے فرمایا۔ ترجمہ قرآن، پارہ نمبر 19، سورہ نمل 38-39۔ اے درباریوں، تم میں سے کون ہے وہ اس کا تخت میرے پاس لے آئے قبل اس کے کہ وہ میرے حضور متی ہو کر حاضر ہو۔ ایک بڑا جن بولا، وہ تخت حضور میں لا کر حاضر کر دوں گا قبل اس کے کہ حضور اجلاس پر خواست کریں، اور میں بے شک اس پر قوت والا امانت دار ہوں۔ جن کا بیان سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے بھی جلد وہ تخت میرے دربار میں آ جائے۔ آپ کا فرمان سن کر آپ علیہ السلام کے وزیر حضرت آصد بن برقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو اسم اعظم جانتے تھے اور بڑے کرامت ولی تھے، انہوں نے آپ علیہ السلام سے عرض کیا جو قرآن مجید میں عرض ہے کہ حضور میں حاضر کر دوں گا ایک پل مارنے سے پہلے۔ چنانچہ حضرت آصد بن برقیہ نے روحانی قوت سے ملکہ بلقیس کے تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا، اور وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر لمحہ بھر میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی تک نمودار ہو گیا۔ تخت کو دیکھ کر آپ علیہ السلام نے فرمایا۔ ترجمہ قرآن، یہ میرے رب کے فضل سے ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا نہ شکری، اور جو شکر کرے وہ اپنے بھلے کو شکر کرتا ہے، اور جو نہ شکری کرے تو میرا رب بے پرواہ ہے، سب خوبیوں والا ہے۔ پارہ نمبر 19، سورہ نمل 40۔ ادھر قاصد نے جا کر ملکہ کو سارا واقعہ بیان کیا کہ کیسے آپ علیہ السلام نے ہر تحفہ، تحائف، ہدیہ وغیرہ سب ٹھکرا دیا۔ قاصد کی ساری بات سننے کے بعد ملکہ بلقیس حضرت علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی۔ وہ جیسے ہی دربار میں داخل ہوئی تو وہاں کے عجائبات دیکھ کر اسے یقین ہو گیا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کوئی عام انسان نہیں ہے، بلکہ اللہ پاک کے نبی برحق ہیں، اور ان کی سلطنت اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ آپ علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو اپنے مذہب میں آنے کی دعوت دی۔ ملکہ بلقیس نے بہت ہی ادب و احترام سے مذہب دین کی دعوت قبول کی۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو اپنے نکاح حق میں لے کر اپنے محل میں اپنے ساتھ رکھ لیا۔ ہدہد کے سارے کام اور معاملات کوئی معمولی نہیں ہیں، بلکہ بہت اعلیٰ قسم کے ہیں، اسی لیے ہدہد کو دعا دی گئی ہے، اور ہدہد کے اعلیٰ قسم کے کام حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزات میں سے ہیں۔ آپ علیہ السلام کے دربار میں سب موجود ہوتے تھے، انسان، جنات، حیوان، چرند پرند، اور وہ سب سے گفتگو کرتے تھے، ان کے معاملات سلجھاتے اور ان سب کو دین اسلام کی باتیں بتاتے تھے، اور وہ سب کے سب ان کا حکم بجا لاتے تھے۔ میں آپ سب سے امید کرتی ہوں کہ میری یہ ریئل اسٹوری بھی آپ سب کو بہت پسند آئی ہوگی۔ میری نئی اسٹوری آنے تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔